नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। ऐवान असम्बली में हुकूमत रियासत की मौजूदा माशी सूरत हाल पर जारी करेगी वाइट पेपर। BRS पार्टी ने स्पीकर से मुतालबा किया उन्हें भी मौका दिया जाए। हरीश राव का मकतूब। कांग्रेस के वादे झूठे हैं या कायदीन, अवाम को गुमराह करने पर ही BRS को शिकस्त हुई। सिद्धारमैया के वीडियो के जवाब में KTR के सवालात। मुस्तकबिल के तालीमी निसाब की तैयारी में तलबा की मजमूई सलाहियतों को निखारने पर तवज्जो दें। हैदराबाद पब्लिक स्कूल की 7 साला तकारीब के इफ्तिताही इजलास से सदर जमहूरिया का खिताब। रियासत में साइबर और माशी जराइम और धोखाधड़ी के वाक़यात में इजाफा। पहली मरतबा स्टेट क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की इशाअत। DGP ने अंजाम दी रस्म इजरा। और IS सदन पुलिस स्टेशन के हदूद में एक शख्स का बेरहमाना कत्ल, मुलजिमीन की शिद्दत से तलाश जारी। QMax बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आपके लिए लाए हैं 3 and 4 BHK लग्जरी रेजिडेंशियल फ्लैट्स प्राइम लोकेशन पर मॉडर्न एमिनिटीज के साथ। प्लैटिना रेजिडेंशियल कमर्शियल, डॉलर हिल्स अलकापुर रोड, मूसा एनक्लेव, SA कॉलोनी टोली चौकी, MSN डायमंड हिल्स कॉलोनी टोली चौकी, एजल रेजिडेंसी SA कॉलोनी टोली चौकी, सरीन हाइट्स गोल्डन सैंड कॉलोनी टोली चौकी, दारुल अमान हैप्पी होम्स कॉलोनी अलकापुर, दारुल खैर सूर्यनगर कॉलोनी टोली चौकी, डिलाइट सूट बिसाइड सना एनक्लेव टोली चौकी, अकबर एनक्लेव गोल्डन सैंड कॉलोनी टोली चौकी। अनकॉम्प्रोमाइज्ड क्वालिटी कंस्ट्रक्शंस, ऑन टाइम डिलीवरी हमारी पहचान है। 35% डाउन पेमेंट, बकाया 12 महीने के आसान अक़सात पे। QMax बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, टोली चौकी, हैदराबाद। जौहरी क्राफ्टेड जस्ट फॉर यू, मियार और एतमाद की रिवायत, जेवरात ऐसे कि आपका दिल जीत लें। जौहरी के दिलकश डिजाइन आपको दूसरों से मुनफरिद बनाए। हम हर किस्म की डिजाइन की ज्वेलरी ऑर्डर्स पर भी बनाते हैं, कोई यूं ही नहीं बनता। जौहरी दुनिया भर के 15,000 से ज्यादा के डिजाइन मौजूद है। इतने खूबसूरत डिजाइन की ज्वेलरी कहीं और न मिले। हर 916 हॉलमार्क ज्वेलरी पर नो मेकिंग चार्जेस, लो वेस्टेज के साथ। जौहरी, ऑपोजिट सक्सेस स्कूल, 7 टॉम्स रोड, टोली चौकी, हैदराबाद। अपनी जिंदगी के खुशगवार लम्हों को सजाएं एक ही कोहिनूर बैंक्वेट हॉल के साथ। मंगनी, शादी, वलीमा, बर्थडे पार्टीज, एनिवर्सरी जैसे दिगर तकरीबात के लिए फुल्ली एयर कंडीशन में दूल्हा और दुल्हन के लिए सेपरेट हॉल। 700 लोगों तक की बेहतरीन गुंजाइश, क्वालिफाइड ट्रेन मैनेजमेंट, एक्सपीरियंस एंड डेडिकेटेड स्टाफ, वसी और सिक्योर पार्किंग, लेडीज और जेंट्स के लिए 2 लिफ्ट्स की सहूलत आपके बजट के मुताबिक। बुकिंग पैकेजेस AK कोहिनूर बैंक्वेट हॉल, टोली चौकी, हैदराबाद। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप पेश करते हैं 3 और 4 BHK के आला रिहाइश फ्लैट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पर वाक़े, जैसे माविन 1 बंजारा हिल्स रोड नंबर 12, माविन गार्डन टावर सालारजंग कॉलोनी टोली चौकी, माविन हाइट्स मल्लेपल्ली, माविन जमजम लिबर्टी टोली चौकी शेखपेट मेन रोड, माविन डिजायर मुरादनगर मेहदीपट्टनम, माविन फेमस रेसिडेंसी 7 टोम्स रोड टोली चौकी, माविन पर्ल और माविन एवेन्यू सूर्यनगर कॉलोनी टोली चौकी, माविन महाराजा रेसिडेंसी फतेह दरवाजा, माविन आशियाना मल्लेपल्ली, माविन क्लासिक मासब टैंक। बेहतरीन फैसिलिटीज, आला कंस्ट्रक्शन और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की ज़ामीन है। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप बिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट, शेखपेट रोड, टोली चौकी, हैदराबाद। सुर्खियां आपने देखी, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। रियासती असम्बली के तीसरे सेशन के पहले इजलास में 4 शंबे से जिसका आगाज होने जा रहा है, कांग्रेस हुकूमत इस इजलास में BRS हुकूमत की नाकामियों और बदउनवानियों का खुलासा करने की पूरी तैयारी कर रही है। ज़राए के मुताबिक हुकूमत रियासत के मौजूदा माशी हालात और बरक़ी के मामले पर आवाम के सामने रखने के लिए पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन देने वाली है। नायब वज़ीर आला भट्टी विक्रमार्का का रियासत की मईशत और कर्ज पर मबनी तमाम तफसीलात को आवाम के सामने रखने वाले हैं। इसके अलावा आबपाशी और बरक़ी पर कौन पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन देगा, इसका भी खुलासा नहीं किया गया।
इत्तला के मुताबिक हुकूमत की तरफ से पेश किए जाने वाले पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन का जवाब बीआरएस पार्टी की जानिब से हरीश राव देने की तैयारी कर रहे हैं। अब देखना है कि कांग्रेस की तरफ से वजीर आला ही पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन देंगे या फिर महकमेजाती तौर पर वज़रा को मौका दिया जाएगा। इसका खुलासा नहीं हो पाया है। बहरहाल 2 दिन चलने वाले इस इजलास में गर्मा गर्म मुबाहिस तो होंगे, कौन बाजी मारेगा ये देखना होगा। कांग्रेस हुकूमत जो भी इल्जामात लगाती आई है उसका जवाब बीआरएस पार्टी देगी या नहीं, ये भी देखने लायक होगा। असम्बली एजेंडे के मुताबिक रियासत की माली हालत पर हुकूमत वाइट पेपर जारी करने वाली है और इस पर मुबाहिस का इम्कान है। बीआरएस हुकूमत के साबिक वजीर हरीश राव ने स्पीकर से दरख्वास्त की है कि ऐवान असम्बली में बीआरएस पार्टी को भी पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन की इजाज़त दी जाए। उन्होंने स्पीकर को एक मकतूब रवाना करते हुए कहा कि पता चला है कि हुकूमत रियासत की मईशत और बरक़ी पर पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन देने वाली है। अगर उन्हें इजाज़त दी गई तो अपोजिशन को भी पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन की इजाज़त दी जाए। हम इसके लिए तैयार हैं। वज़ीर आला ए रेवंत रेड्डी ने दिल्ली में रियासत के असासजात की तकसीम का मुतल्लिक़ा ओहदेदारों के साथ जामी जायजा लिया। तेलंगाना आंध्रा भवन की इमारत के बंटवारे, नए तेलंगाना भवन की ज़ेर तकमील इमारत के बारे में उन्होंने मालूमात हासिल की। रियासत की तकसीम के कानून के मुताबिक असासजात की तकसीम व दीगर मुतल्लिक़ा अमूर पर उन्होंने तेलंगाना भवन के रेसिडेंट कमिश्नर डॉक्टर गुरवेल और ओएसडी संजय जाजू से बातचीत की। दिल्ली में रियासत तेलंगाना के कई असासजात मौजूद हैं। बीआरएस पार्टी के कारगुजार सदर केटी रामाराव ने कहा, कांग्रेस पार्टी के वादे झूठे और कांग्रेस कायदीन झूठे हैं। केटीआर ने कर्नाटक के वजीर आला सिद्धारमैया को सवाल करते हुए एक्स पर तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने कहा, तेलंगाना कांग्रेस पार्टी की तरफ से बेशर्मी का मुजाहरा करते हुए अवाम से गुमराहकुन वादे करने की वजह से बीआरएस को शिकस्त हुई। जो वादे हमसे किए गए थे 9 दिसंबर तक पूरा करने का वादा किया गया था, इसका क्या हुआ? पहले काबीना में 6 गारंटियों को कानूनी मौक़िफ़ देने की बात कही गई थी। इन हालात में वादों को झूठा कहें या फिर वादे करने वाले कायदीन को झूठा कहा जाए, इसका जवाब दें। केटीआर ने सिद्धारमैया के एक वायरल वीडियो का हवाला देते हुए कहा, जिस तरह वो कर्नाटक के अवाम से रकम न होने की बात कर रहे हैं, क्या वही बात तेलंगाना में भी कांग्रेस अवाम से कहने वाली है? वादा करने से पहले कम से कम आमदनी का जायजा लेते तो बेहतर होता। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने शोबे तालीम के जिम्मेदारों पर जोर दिया है कि मुस्तकबिल के तालीमी निसाब की तैयारी के दौरान तलबा की मजमूई काबिलियत व सलाहियतों को निखारने पर तवज्जो मरकूज करें। सदर जमहूरिया ने इस बात पर जोर दिया कि तलबा न सिर्फ तालीमी मालूमात बल्कि ज़िंदगी से जुड़ी महारत भी हासिल करें। सदर जमहूरिया मुर्मू हैदराबाद पब्लिक स्कूल की सदी तकारीब के इफ्तिताई इजलास से खिताब कर रही थी। सदर जमहूरिया ने तलबा को मशवरा दिया कि अपने आस पास मौजूद ज़रूरतमंद अफराद से मुताल्लिक़ हसास रहें। उन्हें न सिर्फ अपनी तरक्की के लिए बल्कि दूसरों की तरक्की के लिए भी कोशिश करनी चाहिए। सदर जमहूरिया ने तलबा से मुखातिब होते हुए कहा, उन्हें ऐसे काम के लिए वक्त निकालना चाहिए जिससे उन्हें खुशी और इत्मीनान हो। सदर जमहूरिया ने हैदराबाद पब्लिक स्कूल की सिताज करते हुए कहा, 100 साला सफ़र में स्कूल ने बेहतरीन तालीम फराहम की, जिसके लिए इंतज़ामिया और असातिज़ा काबिल मुबारकबाद हैं। स्कूल की कारकर्दगी से मुल्क की इज्जत व वक़ार में इजाफा हुआ है। इस मौके पर रियासती गवर्नर तमिलासाई सुंदराजन के अलावा वजीर पंचायत डी अनुसुईया और सीतक्का दूसरे मौजूद थे। जूनियर डॉक्टर्स एसोसिएशन के नुमाइंदे की हुकूमत के साथ बातचीत कामयाब रही है। जूनियर डॉक्टर्स ने हड़ताल पर जाने की धमकी दी थी। मंगल के दिन जूनियर डॉक्टर्स के नुमाइंदे ने वजीर सेहत दामोदर राज नरसिम्हा से मुलाकात की। वजीर मौसूफ ने स्टाइफंड हर माह की 15 तारीख को जारी करने का तयक़ुन दिया और दीगर मसाइल पर भी मुस्बित रद्दमल ज़ाहिर करने के बाद डॉक्टर्स ने हड़ताल ख़त्म करने का ऐलान किया। जूनियर डॉक्टर्स के नुमाइंदे कौशिक ने बताया कि मौजूदा हॉस्पिटल नाकाफ़ी हैं, पीजी तलबा के लिए रूम्स नाकाफ़ी हैं। उस्मानिया हॉस्पिटल की नई इमारत की तामीर का मुतालबा किया गया, जिस पर वजीर मौसूफ ने कहा 2 माह के अंदर उस्मानिया हॉस्पिटल की नई इमारत का संग बुनियाद रखा जाएगा।
वजीर ट्रांसपोर्ट पूनम प्रभाकर ने कहा, पार्लियामेंट के तहफ़्फ़ुज़ के बारे में सवाल करने पर 77 अरकान पार्लियामेंट को मुअत्तल किया गया। यह पार्लिमानी निज़ाम पर धब्बा है। मीडिया से बात करते हुए उनका कहना था, बीजेपी कारकुनों को बचाने की हुकूमत कोशिश कर रही है, इसलिए अरकान पार्लियामेंट को मुअत्तल किया गया। खुद को देशभक्त कहने वाली बीजेपी अरकान को जवाब देने की ज़रूरत है। पार्लियामेंट हमले और अरकान को मुअत्तल करने पर भी तेलंगाना के अरकान पार्लियामेंट खामोश थे। माजी में भी असेंबली में पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन की इजाज़त दी गई। रियासत की माशी सूरत हाल पर असेंबली में व्हाइट पेपर जारी करेंगे। तेलंगाना बीजेपी के साबिक रुकन असेंबली रघुनंदन राव ने कहा, बीआरएस हुकूमत की कालेश्वरम में हुई बदउनवानी पर हुकूमत सीएजी की रिपोर्ट तलब करे। मीडिया से बात करते हुए उनका कहना था, कालेश्वरम की बदउनवानी के मामले में कांग्रेस हुकूमत के मौक़िफ़ पर बीजेपी को शक हो रहा है। रेवंत रेड्डी ने कहा, जब वो पीसीसी के सदर थे, अमित शाह से सीबीआई इंक्वायरी का मुतालबा किया था, लेकिन अब कोई मुतालबा नहीं कर रहे हैं। कालेश्वरम को बाजू रखकर सिर्फ मेडिगड्डा के बारे में बात की जा रही है। इस स्कैम के पीछे मेगा इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी मुलविस है। उसे एलएनटी तक महदूद करने की कोशिश की जा रही है। हाई कोर्ट के जरिए तहकीकात असल केस के मकसद को कमजोर करना है। कांग्रेस हुकूमत को सीबीआई तहकीकात करानी चाहिए। साबिक रुकन पार्लियामेंट बी नरसैया गौड़ ने कहा, पार्लियामेंट पर हमले की सच्चाई सामने आने से पहले कांग्रेस पार्टी वावेला मचा रही है। मीडिया से बात करते हुए उनका कहना था, कौन इसमें मुलविस है, कौन असल सरगना, बहुत जल्द मालूम हो जाएगा। तहकीकाती एजेंसी को अपोजिशन वक्त दे। अपोजिशन गैर ज़रूरी एहतजाज कर रही है। कोविड वेरिएंट से अवाम को चौकस रहने की अपील की। अवाम को खौफजदा न किया जाए। JN1 वेरिएंट से मुताल्लिक़ तेलंगाना हुकूमत अवाम में शऊर बेदार करे। खांसी, सर्दी, बुखार होने वाले अवाम अपने आप को घर तक महदूद रखें। तेलंगाना कांग्रेस पार्टी ने अभी से पार्लिमानी इंतखाबात की तैयारियों का आगाज कर दिया है। PSC इजलास में तेलंगाना की 17 पार्लिमानी हलकों के नामों का ऐलान किया गया। रियासती वज़ीर आला को चेवल्ला और महबूब नगर की जिम्मेदारी दी गई है। नायब वज़ीर आला भट्टी विक्रमार्का को हैदराबाद और सिकंदराबाद हलकों का इंचार्ज बनाया गया है। रियासती वज़ीर सुधाकर रेड्डी को महबूबाबाद और खम्मम हलकों का इंचार्ज बनाया गया। रुकन असेंबली P सुदर्शन रेड्डी को जहीराबाद, रुकन कौंसल जीवन रेड्डी को निजामाबाद की जिम्मेदारी दी गई है। दीगर वज़रा को मुतल्लिक़ा अज़ला की जिम्मेदारी सौंपी गई है। वाज़ेह है कि किसी भी हलके के लिए मुस्लिम लीडर को नामजद नहीं किया गया है। हुकूमत ने पुलिस नज़्म व नस्क में मजीद तब्दीलियां लाते हुए 20 IPS अहदेदारों के तबादले किए हैं और उन्हें नई जिम्मेदारियां सौंपी गई हैं। साबिक डायरेक्टर जनरल पुलिस अंजनी कुमार, जिन्हें इलेक्शन कमीशन ने मुअत्तल किया था, उनकी बहाली के बाद हुकूमत ने रोड सेफ्टी अथॉरिटी का सदरनशीन मुकर्रर किया है। इस ओहदे पर वो रवि गुप्ता की जगह लेंगे। यहाँ पर यह भी बताया गया है कि रवि गुप्ता को मुकम्मल ज़ायद जिम्मेदारी के साथ इस ओहदे पर बरकरार रखा गया है। अलबत्ता उनके तखवीज़ ज़ेली जिम्मेदारियाँ दीगर ओहदेदारों को सौंपी गई हैं। साबिक कमिश्नर पुलिस हैदराबाद CV आनंद को डायरेक्टर जनरल एंटी करप्शन ब्यूरो मुकर्रर किया गया है। ये ओहदा भी DGP रवि गुप्ता के तहत था। एडिशनल डायरेक्टर जनरल CID महेश भगवत का तबादला कर दिया गया है और उन्हें एडिशनल DGP रेलवेज व रोड सेफ्टी मुकर्रर किया गया है। स्टीफन रविंद्रा जो पोस्टिंग के इंतजार में थे, उन्हें बताया गया है कि IGP होमगार्ड की जिम्मेदारी सौंपी गई है। रियासत तेलंगाना में साइबर जराइम, माशी जराइम और धोखाधड़ी के वाक़यात में ज़बरदस्त इजाफा हुआ है। तश्कील तेलंगाना के बाद पहली मरतबा रियासती पुलिस ने नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के खतूत पर स्टेट क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की जानिब से CID के ताउन से सालाना रिकॉर्ड के एक दस्तावेज को शाये किया है। इस दस्तावेज को किताबी शक्ल दी गई है, जिसको एडिशनल DGP CID महेश भगवत की निगरानी में मदवीन किया गया। एक सादा तकरीब में डायरेक्टर जनरल पुलिस रवि गुप्ता ने इस किताब की रस्म इजरा अंजाम दी। ये दस्तावेज पॉलिसी बनाने वालों, इंतजामिया चलाने वालों, तहकीकात करने वालों, मीडिया, गैर सरकारी अंजुमनों, तंजीमों और आवाम के लिए बहस का मौजू होगी, ताकि इसकी रोशनी में एक बेहतर समाज के खतूत को मदवीन किया जाए और जराइम की रोकथाम के लिए हिकमत अमली वज़े की जाए। इस किताब के मुताबिक साइबर जराइम में गुज़िश्ता साल के मुकाबले 48.47% का इजाफा हुआ है।
معاشی جرائم 41.37% بڑھے ہیں اور دھوکہ دہی کے واقعات میں 43.30 کا اضافہ ہوا ہے۔ اس کے علاوہ خواتین پر مظالم کی بہتات کی نشاندہی کی گئی۔ سائنس اور ٹیکنالوجی کے ذریعے جرائم کی روک تھام اور مجرمین کو گرفت میں لانے اس کے بہتر استعمال کی صلاح دی گئی۔ اس وقت 10,25,849 CCTV کیمرے نصب ہیں۔ ان کی مدد سے 18,234 کیسز کو پکڑا گیا۔ ان میں زیادہ تر سائبر جرائم اور وائٹ کالر جرائم شامل ہیں۔ خطاب کی رسم اجرا کے موقع پر پولیس کے سینئر عہدیدار موجود تھے۔ صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی کی ہدایت پر رکن اسمبلی چارمینار میر ذوالفقار علی نے برقی بلدی آبر ثانی کے علاوہ دوسرے عہدیداروں کے ساتھ اپنے رفقا کے ہمراہ دارالسلام میں اجلاس منعقد کیا۔ اجلاس میں ذیل التواء کاموں کی پیش رفت کے سلسلے میں عہدیداروں سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ منظورہ کاموں کے جلد آغاز کے لیے بھی عہدیداروں کو توجہ دلائی گئی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے میر ذوالفقار علی نے بتایا کہ عہدیداروں پر زور دیا گیا کہ جلد سے جلد تمام ذیل التواء کاموں کو مکمل کیا جائے۔ انہوں نے کہا عوامی مسائل کی پر وقت یکسوئی کو یقینی بنایا جائے گا۔ اس موقع پر ارکان کونسل ریاض الحسن آفندی، مرزا رحمت بیگ، انچارج حلقہ چارمینار محسن بلالہ کے علاوہ مجلس کے کارپوریٹر مصطفیٰ علی مظفر، علمدار والا جاہی، نسرین سلطانہ، سہیل محمود قادری موجود تھے۔ انچارج حلقہ چارمینار محسن بلالہ نے عہدیداروں کو مختلف کاموں کی نشاندہی بھی کرائی۔ آج حلقہ اسمبلی چارمینار کے تمام عہدیداران کی میٹنگ نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب، صدر مجلس کلی مجلس اتحاد المسلمین و MP اور حبیب ملت کی ہدایت کے اوپر آج تمام چارمینار کے آفیسرز کو بلا کر GHMC، واٹر ورکس، الیکٹریسٹی تمام آفیسرز کو بلا کے ایک میٹنگ لی گئی، جس میں تمام کاموں کا ریویو کیا گیا۔ جو کام سینکشن ہے، جس میں سے جو کام چل رہے ہیں، جو کام ٹینڈر ہوئے ہیں اور جو کام چالو ہونا ہے، اور الحمدللہ ان کو ہدایت دی گئی ہے تمام آفیسرز کو جو کام رکے ہوئے ہیں وہ کام کو امیڈیٹ شروع کرنا ہے، اور آفیسرز نے بھی تیقن دیا ہے کہ تمام کام کو ابھی شروع کریں گے اور 31 جنوری سے پہلے وہ کام کمپلیٹ ہو جائیں گے، انہوں نے تیقن دیا۔ رکن اسمبلی ملک پیٹ احمد بلالہ نے اپنے حلقے کے مختلف علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے لاکھوں روپے کی لاگت سے کیے جا رہے ترقیاتی کاموں کا معائنہ کیا۔ انہوں نے اعظم پورہ ڈویژن کے علاقے مسجد عمر بن خطاب، چنجر گوڑے میں بھی سیوریج لائن کے کاموں اور CC روڈ کے کاموں کا معائنہ کیا۔ رکن اسمبلی نے متعلقہ محکمے کے عہدیداروں کو جلد ان کاموں کو پورا کرنے کی ہدایت دی۔ محکمہ آبرسانی GHMC کے عہدیداروں کے علاوہ مقامی نمائندہ رکن بلدیہ SM ابرار اور مجلس کے ابتدائی صدور و معتمدین اور کارکن اس موقع پر موجود تھے۔ رکن اسمبلی بہادر پورہ محمد مبین نے فلک نما ڈویژن میں 2.35 کروڑ روپے کی لاگت سے کیے جا رہے ترقیاتی کاموں کا معائنہ کیا۔ مذکورہ رقم سے 35 لاکھ روپے کی لاگت سے NP2 پائپ لائن بچھائی جا رہی ہے، جبکہ 2 کروڑ روپے کی لاگت سے محبوب کالونی، سٹار کالونی، سارا مسجد اور آداب پہاڑ کی درگاہ کے علاقے جات میں باکس ڈین کے تعمیراتی کام کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے مذکورہ پروجیکٹ کو جلد مکمل کرنے کے لیے GHMC کے عہدیداروں کو ہدایت دی۔ اس موقع پر نمائندہ رکن بلدیہ موتی لال نائک اور مجلس کے ابتدائی صدور و معتمدین کے علاوہ دوسرے بھی موجود تھے۔ رکن اسمبلی بہادر پورہ محمد مبین نے سرکاری محکمہ جات کے عہدیداروں کے ہمراہ دودھ بولی ڈویژن میں کیے جا رہے ترقیاتی کاموں کا معائنہ کیا۔ چندولال بارادری، ابو حسن کالونی کے علاوہ دوسرے علاقوں میں ذیل التواء کام ہیں۔ انہوں نے متعلقہ محکمے کے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ جلد سے جلد ان کاموں کو مکمل کیا جائے۔ مقامی رکن بلدیہ محمد سلیم، مجلس کے کارکن اس موقع پر موجود تھے۔ کمشنر پولیس حیدرآباد کے سرینیواس ریڈی نے نئے سال کی تقاریب کے سلسلے میں 3 اسٹار اور اس سے زائد درجے کی ہوٹلز، کلبز اور پبز کے لیے رہنمانہ خطوط جاری کیے ہیں۔ کمشنر پولیس نے تاکید کی ہے کہ ہوٹلز، کلبز اور پبز میں 31 دسمبر کی رات سے 1 جنوری کی درمیانی شب 1 بجے تک ہی
نئے سال کے جشن کی تقاریب کی اجازت رہے گی۔ اس سلسلے میں پولیس سے 10 دن پہلے اجازت لینی ہوگی۔ تقاریب کی جگہ پر CCTV کیمرے نصب ہونے چاہیے۔ ٹریفک کے مؤثر بہاؤ کے لیے پبس، ریسٹورنٹ کے پاس انتظامات کرنے ہوں گے۔ کسی بھی طرح کا فحش ڈانس یا ڈرگس کے استعمال کے خلاف سخت کارروائی کا انتباہ دیا گیا۔ اس سے پہلے کمشنر پولیس نے مختلف شعبہ جات کے ساتھ اجلاس منعقد کرتے ہوئے مختلف کارکردگی کا جائزہ لیا۔ پولیس کے اعلیٰ عہدیدار اس اجلاس میں شریک ہوئے۔ آئی سدن پولیس اسٹیشن کے حدود میں ایک شخص کا بے رحمانہ قتل کا سنگین واقعہ پیش آیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق 36 سالہ محمد طارق علی قادری عرف بابا خان کو نامعلوم افراد نے وکاس اسکول کے عقبی حصے میں مہلک ہتھیاروں سے حملہ کرتے ہوئے قتل کر دیا۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی پولیس مقام واقعہ پہنچ گئی۔ لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ CCTV بھی اس کا منظر عام پر آیا، جس میں 6 تا 7 حملہ آور دیکھے گئے ہیں۔ پتہ یہ چلا ہے کہ مہلوک کے جسم پر کئی ضربات پائے گئے۔ قتل کی وجہ کا ابھی کوئی پتہ نہیں چل پایا ہے۔ پولیس نے کیس درج کیا ہے۔ حملہ آوروں کی شدت سے تلاش جاری ہے۔ آس پاس کے CCTV کا بھی مشاہدہ کیا جا رہا ہے۔ عطاپور پولیس اسٹیشن حدود کے چینتل میٹ سلیمان نگر میں 2 سے 3 آٹوز کو اشرار کی طرف سے آگ لگا دی گئی۔ رات میں آٹوز کو جلتے دیکھ کر مقامی عوام نے فائر بریگیڈ اور پولیس کو اطلاع دی۔ مقامی عوام نے بتایا کہ یہاں پر غیر سماجی عناصر کی سرگرمیوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ فوری پولیس کو اطلاع گردی میں شدت پیدا کرنی چاہیے۔ انسپکٹر یادگیری، سب انسپکٹر ناگراجو نے مقام واقعے کا معائنہ کیا۔ متاثرین نے انصاف کا مطالبہ کیا ہے۔ پولیس اس سلسلے میں تحقیقات کر رہی ہے۔ آخر میں سرخیوں پر ایک بار نظر ڈالتے ہیں۔ QMax بلڈرز اینڈ ڈیولپرز آپ کے لیے لائے ہیں 3 and 4 BHK لگژری ریزیڈینشیل فلیٹس پرائم لوکیشن پر ماڈرن ایمینٹیز کے ساتھ پلیٹینا ریزیڈینشیل کمرشیل، ڈالر ہلز الکاپور روڈ، موسا انکلیو، ایس اے کالونی ٹولی چوکی، MSN ڈائمنڈ ہلز کالونی ٹولی چوکی، ایزل ریزیڈینسی ایس اے کالونی ٹولی چوکی، سرین ہائٹس گولڈن سینڈ کالونی ٹولی چوکی، دارالامن ہیپی ہومز کالونی الکاپور، دارالخیر سوریہ نگر کالونی ٹولی چوکی، ڈیلائٹ سوٹ بسائڈ سنا انکلیو ٹولی چوکی، اکبر انکلیو گولڈن سینڈ کالونی ٹولی چوکی۔ ان کمپرومائزڈ کوالٹی کنسٹرکشنز، آن ٹائم ڈیلیوری ہماری پہچان ہے۔ 35% ڈاؤن پیمنٹ، بقایا 12 مہینے کی آسان اقساط پہ۔ QMax بلڈرز اینڈ ڈیولپرز، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ جوہری crafted just for you، معیار اور اعتماد کی روایت، زیورات ایسے کہ آپ کا دل جیت لیں۔ جوہری کے دلکش ڈیزائن آپ کو دوسروں سے منفرد بنائیں۔ ہم ہر قسم کی ڈیزائن کی جویلری آرڈرز پر بھی بناتے ہیں، کوئی یوں ہی نہیں بنتا۔ جوہری دنیا بھر کے 15,000 سے زیادہ کے ڈیزائنز موجود ہیں۔ اتنے خوبصورت ڈیزائنز کی جویلری کہیں اور نہ ملے۔ ہر 916 ہال مارک جویلری پر نو میکنگ چارجز، لو ویسٹیج کے ساتھ۔ جوہری، اپوزٹ سکسیس اسکول، 7 ٹامس روڈ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ اپنی زندگی کے خوشگوار لمحوں کو سجائیں ایک ہی کوہنور بینکٹ ہال کے ساتھ۔ منگنی، شادی، ولیمہ، برتھ ڈے پارٹیز، اینیورسری جیسے دیگر تقریبات کے لیے فلی ایئر کنڈیشن میں دلہا اور دلہن کے لیے سیپریٹ ہال، 700 لوگوں تک کی بہترین گنجائش، کوالیفائڈ ٹرینڈ مینجمنٹ، ایکسپیرینس اینڈ ڈیڈیکیٹڈ اسٹاف، وسیع اور سیکیور پارکنگ، لیڈیز اور جینٹس کے لیے 2 لفٹس کی سہولت آپ کے بجٹ کے مطابق۔ بکنگ پیکیجز AK کوہنور بینکٹ ہال، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ عزیز کنسٹرکشن معاون گروپ پیش کرتے ہیں 3 اور 4 BHK کے اعلیٰ رہائش فلیٹس حیدرآباد کے پرائم لوکیشنز پر واقع، جیسے معاون 1 بنجارہ ہلز روڈ نمبر 12، معاون گارڈن ٹاور سالار جنگ کالونی ٹولی چوکی، معاون ہائٹس ملے پلی، معاون زمزم لبرٹی ٹولی چوکی شیخ پیٹ مین روڈ، معاون ڈیزائر مراد نگر مہدی پٹنم، معاون فیمس ریسیڈنسی 7 ٹومس روڈ ٹولی چوکی، معاون پرل اور معاون ایونیو سوریہ نگر کالونی ٹولی چوکی، معاون مہاراجہ ریسیڈنسی فتح دروازہ، معاون آشیانہ ملے پلی، معاون کلاسک ماسب ٹینک۔ بہترین فیسلٹیز، اعلیٰ کنسٹرکشن اور مکمل تحفظ کی ضامن ہے۔
عزیز کنسٹرکشن معاون گروپ ڈیسائٹ رتندیپ سپر مارکیٹ شیخ پیٹ روڈ ٹولی چوکی حیدرآباد۔ ایوان اسمبلی میں حکومت ریاست کی موجودہ معاشی صورتحال پر جاری کرے گی وائٹ پیپر۔ BRS پارٹی نے اسپیکر سے مطالبہ کیا انہیں بھی موقع دیا جائے، ہریش راؤ کا مکتوب۔ کانگریس کے وعدے جھوٹے ہیں یا قائدین، عوام کو گمراہ کرنے پر ہی BRS کو شکست ہوئی۔ سدھارمیہ کے ویڈیو کے جواب میں KTR کے سوالات۔ مستقبل کے تعلیمی نصاب کی تیاری میں طلباء کی مجموعی صلاحیتوں کو نکھارنے پر توجہ دیں۔ حیدرآباد پبلک اسکول کی 7 سالہ تقاریب کے افتتاحی اجلاس سے صدر جمہوریہ کا خطاب۔ ریاست میں سائبر و معاشی جرائم اور دھوکہ دہی کے واقعات میں اضافہ، پہلی مرتبہ اسٹیٹ کرائم ریکارڈ بیورو کی اشاعت، DGP نے انجام دی رسم اجرا۔ اور IS سدن پولیس اسٹیشن کے حدود میں ایک شخص کا بے رحمانہ قتل، ملزمین کی شدت سے تلاش جاری۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔